नमो भगवते वासुदेव प्रभु नमो भगवते वासुदेव कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रेरणात् क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः गोविंदाय नमो नमः वसुदेव सुतं देवं कंसानु मर्दनम देवकी परमानंदम कृष्ण वंदे जगत गुरुम कृष्ण वंदे जगत गुरुम श्री कृष्णा शरणौ मम श्री कृष्णा शरणौ मम श्री कृष्णा शरणौ मम। अहो भाग्यशाली देवी था कल्याणकामी गीता के पैरोकार मेरे सज्जनों, कर लो अपने मन को पूर्ण एकाग्र, जोड़ दीजिए अपने भगवान जी की अत्यंत मधुर एवं अत्यंत कल्याणकारिणी वाणी में। इन दिनों हम लोग जीवन की आखिरी मंजिल पर आन पहुंचे हैं, और जीवन की आखिरी मंजिल क्या होती है? मुक्ति। क्या मतलब? छुटकारा। क्या मतलब? आवागमन से रहाई। ये इंसान के जिंदगी की आखिरी मंजिल, आखिरी पड़ाव या आखिरी सराह है। इसके बाद जी फिर आवागमन के चक्कर में नहीं आता, फिर उसकी पहुंच भगवान तक हो जाती है। बड़ी रुचि के साथ सुनिएगा, यह हम सब जीवों की आखिरी मंजिल है। बहुत सी मंजिलें तय हो जाती हैं, यह आखिरी पड़ाव। जैसे तीर्थ यात्रा की गाड़ी जा रही हो तो हर डब्बे में खप मच जाती, बस भाई इसके बाद हम वापस लौटेंगे। उनकी भी आखिरी तीर्थ यात्रा होती है, आखिरी यात्रा वहां पर प्रणाम करते हैं। भगवान करे ये जन्म हमारा अंतिम जन्म हो, ऐसा अपने प्रभु से प्रार्थना किया करो मेरे सज्जनों, वो मेरी कल्याण कामनी देवियों, कि प्रभु ये मेरा आखिरी जन्म हो। ये आपके बस की बात है। कईयों के मुख से मैं सुनता हूं हमारे बस की बात थोड़ी है। क्यों नहीं? ये आपके भगवान ने साधन दे दिए आपको सारे, अपने आप को तलीन करने के सारे साधन मेरे प्रभु ने आपको दिए हैं। जैसे रोटी पकाने की सब सामग्री आपकी रसोई में रखवा दी गई है, कच्चा राशन सब आपके पास है। अब ये आपके बस की बात है कि आप जल्दी अपना भोजन तैयार करें। मेरे भगवान ने आंतरिक भोजन का सब प्रबंध कर दिया है। अब आप पुरुषार्थ कीजिएगा बुद्धि द्वारा, मन द्वारा और तन द्वारा। क्या कि हम लोग अपनी इस भावना को पूरा करें, जिनमें ये बर्निंग डिजायर आ चुकी है, जिनके अंदर ये ज्वलंत कामना उत्पन्न हो गई है, उत्कट इच्छा आ गई है, मैंने मुक्त होना। संसार में कुछ नहीं पड़ा, अगर रस नहीं आ रहा संसार में अभी। मैं तो पहले भी कहा था यह अध्याय उन्हीं के लिए है जो संसार की संसारिकता से तंग आ चुके, संसार के लेन देन से, संसार के व्यवहार से, संसार के राग और देश से, संसार के झगड़ों और जमेलों से, संसार के जो है आपस में जो संस्कारों से जो तंग आ चुके हैं, जिन्हें अच्छी तरह देख लिया है। 4 दिन शौक दे फिर हुआ कुत्ते भौंक दे, 4 दिन शौक से गुजरती है। बाद में जब हम लग जाते हैं उसके अंदर, फिर पता लगता है कि दूर के ढोल सुहाने रे बाबा, दूर के ढोल सुहाने। संसार के नजदीक जाने से नाना प्रकार के क्लेश मुसीबतें खड़ी जाती, दूर से तो बड़ी अच्छी नजर आती हैं। ये माता पिता बहन भाई पत्नी विशेषकर, पतिदेव विशेषकर, अपने बाल बच्चे, माँ कहलाना, उंगली पकड़ना, गोदी में लेना, ये सब दूर से तो बहुत अच्छे लगते हैं। पर सियानों ने ठीक कहा है, वाह पे जानिए या राह पे जानिए। फलाना राह कैसी है अगर चलोगे तब पता लगेगा। अरे फलानी कैसी है या फलाना कैसे, जब वहां पड़ेगा, वास्ता पड़ेगा, उससे व्यवहार होगा, उसके साथ उठो बैठोगे तब पता लगा। आहा, मैं तो समझती थी जलेबी होंगे जलेबी, लेकिन जब वाह पड़ा तो पता लगा कौड़ तुम्मा है, कौड़ तुम्मा। बड़ा कौड़ा होता है कौड़ तुम्मा। वाह, उसके अंदर अजवैन डाल करके और अग्नि पे रख के तब अजवैन पेट के लिए बड़ी अच्छी मानी जाती है। बड़ा कौड़ा होता है, दूर से नजर आती है। 18वें दिन उनको निमंत्रण दे रहा है जो संसार से तंग आकर हैरान परेशान घर के एकांत में कहीं बैठे रहते हैं, या रात्रि को थोड़ी नींद करते हुए गाल पे अपनी हथेली रखते हुए विचारों में मगन हो जाते हैं।
जिन्हें संसार की असलियत को पहचान लिया है, जान लिया है। और संसार की असलियत भगवान ने एक ही श्लोक में कही है, 2 बार कह दी थी, 3 बार कहती नहीं कहा, यही गौर करना कले चीन सुख, जन्म मौत पीरी मर्ज दर्द दुख। भला ये कौन सा अध्याय है? 13वें अध्याय में मेरे भगवान ने फरमाया और बताया कि संसार की रियलिटी क्या है। इसमें जन्म होता है, इसमें मरण भी होता है, इसमें नाना प्रकार के रोग भी हैं, फिर इसमें बुढ़ापे का क्लेश भी है। ये तुम्हारी आंखों के सामने कोई इमेजिनेशन थोड़ी है। जन्म का कितना भारी दुख है, पर माया पर्दे डाल देती है आप पर, फिर तैयार हो जाती है आप 1-2 साल के बाद फिर मां बनने के लिए। कितना क्लेश और मुसीबत है जन्म देना। फिर आगे मरण जिनकी तैयारी होती है, कितनी बुरी हालत से मरते। कईयों मरते आपने देखा, फिर अपनी तैयारी नहीं कर रहे कि मैं ऐसी मरनी ना मरूं। अपने दादाजी को आपने देखा, शायद नाना जी को देखा हो, पड़ोसी को देखा हो, ताए को देखा हो, या चाचा जी को देखा हो, या अपनी दादी को, नानी को, किसी को जरूर देखा होगा अपने अंतिम समय में है। मरण आसन्न जब होते हैं, वो लेटे पड़े, तो अपने पर भी अप्लाई करना चाहिए। कितना भारी दुख है जन्म का, मरण का और बुढ़ापे का। बुढ़ापा नित्य स्यापा, किसने बिल्कुल ठीक कहा, बुढ़ापा नित्य स्यापा। कभी कोई अंग दर्द, कभी कुछ अंग, कभी अंदर दर्द है, कभी बाहर दर्द है, और कभी बाहर से शुरू भी कोई नहीं अच्छा करता बुढ़ापे में, क्योंकि रिश्तेदारियों के जिम्मेवारियां और दूसरे स्वार्थ नहीं पूरे होते। बूढ़े कौन परवाह करे। हमारी तब परवाह थी जब इनके स्वार्थ हमारे द्वारा पूरे होते थे। अब किसी स्वार्थ पूरा नहीं होता, तो ऐसे बुढ़े खुसुड्डे को कौन देखे। बड़े अहोभाग्य है अगर बुजुर्गी में आपकी कदर हो रही है, अगर बूढ़े में आपकी कदर होती है माँ, आपके बड़े अच्छे भाग्य। वरना क्या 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 खुर घसे, क्या क्या दांत गिरे और खुर घसे, पीठ बोझ न ले, ऐसे बूढ़े बैल को कौन भूसा दे। बैल को भी कोई नहीं देता, चुके उनसे कुछ काम नहीं होता। ऐसे बुजुर्गों से कोई काम नहीं सिवाय घाव घाव करने के। अगर यहाँ के आने वाली बूढ़े बूढ़ियां होशियार और चुस्त और दाना हो तो वास्ता ही नहीं रखें, केवल गाहक बन जाओ 2 फुलकों के। कोई वास्ता नहीं, कोई ने किसी को टोकना नहीं, बुरा कहना नहीं, कोई बुरा कर रहा करने दो, तब तो आपके 4 दिन भगवान के भजन में कट जाएंगे। अगर अभी आप पंगे लेंगे, बात बात में उनको टोका टाकी करेंगे, भजन नहीं होगा। आजकल का जमाना वो है कि आपकी अच्छी बात भी कोई सुनना नहीं चाहता, तो आपको क्या पड़ी कहने की। वो खुद ठोकरे खाएंगे और रास्ते पे आएंगे। क्या जरूरत है खामखा आपको टोकने की, बहू को या अपनी बेटी को। अपने आप करते रहेंगे, लगेंगी चोटें। आपने कभी सुना नहीं है क्या, सिर ते पैया ते किस ना सैया। जब इनके सिर पे पैगी तो अपने आप सहेंगे और बर्दाश्त करेंगे। और अच्छे आपने चुप करके 2 रोटियां सवेरे खाई, शाम का अपना भजन मत किया। आहा, मस्त रहो उस घर के वातावरण से, जहां तक हो सके अलग रहो। बुजुर्गों से बार बार कहूंगा, अगर घर में कोई अलग कमरा है, दूसरी तीसरी मंजिल पर, तो बहुत ही अच्छा। अगर नहीं तो वहां से निकल जाओ। घर में अगर कमरों की तंगी है, इतने मुर्गी खाना बना हुआ, तो अलग हो जाओ, कहीं जाके भजन करो। कोई ना कोई जगह मिल जाएगी। बूढ़ी माँ को भी कोई नजदीक मंदिर होगा, मिल जाएगा। गया अपना माला ले ली हाथ में, हरे कृष्ण की ध्वनि लगा दी, लगने दो ध्वनि, बस अपना समय सफल कर दो। बड़े क्लेश है बुढ़ापे के। और आगे बीमारियां, बीमारी में नाना प्रकार की है, आदि है, व्याधि है, उपाधि है। तो ये संसार की असलियत है। इस असलियत को देख कर नहीं, अनुभव करके जिसके अंदर बीत गई है वो तंग आ जाती है, बिल्कुल उनका मन बेजार हो जाता है मेरी देवियों का। वो फिर भगवान से चिल्लाते हैं कि दाता जिस तरह भी हो सके मेरा कल्याण कर। उनके लिए 18वां अध्याय बहुत ही कमाल का, बहुत कमाल का। जरूर आपने मांग की होगी, जैसे ब्राह्मण साल भर मांग करते रहते हैं, कब दिन आएंगे जब खीरें बनेंगी, हलवे बनेंगे, पूड़ियां बनेंगी। वो दिन कब आएंगे, वो दिन कब आएंगे, वो शराध वाले दिन कब आएंगे। हे दाता, बड़ा जुल्म करते हो, जो शराध तुम केवल एक बार ही बनाते हो। हे दाता, ओए आहा आहा। तो ये शराध आ गए, ब्राह्मणों की मौज बन गई, बड़ी मौज। इसी तरह आपने पता नहीं कितने जन्मों में क्या होगा। वो दिन मेरे कब आएंगे जब कभी दुनिया से छूटने का सामान पैदा करूंगा, जब मैं दुनिया से छूटने के अपने आप को प्रबंध करूंगी। आगे दिन जहां चाह वहां राह, भगवान ने आपके दिन बदला दिए। बड़े ध्यान से सुना करें मेरे भगवान की वाणी। मैं फिर बार बार कहूंगा, भगवान के श्री चरणों को ध्यान रखते हुए, मुक्ति त्याग से होती है देवियों। मुक्ति, छुटकारा, जीव का आना जाना
त्याग से होता है। त्याग का मतलब ये नहीं घर बार मित्र छोड़ जाओ, नहीं। और क्या रहो, मन करके ना रहो, तन करके रहो। वो सीख लो अपने भगवान से, मेरे से ले लो ये बात। तन करके रहना हमने परिवार के अंदर, तन करके व्यवहार करना है हमने, मन करके नहीं। नहीं समझ आती मुझे, ना आगे बोलने दो, मुझे आगे ना बढ़ने दो। हमने कोई यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं देना, हमने तो जीव आत्मा का कल्याण करना है। प्रभु हमें बार बार कह रही है, ये बड़ा अच्छी कला है दोनों जहां बनाने की, लोक परलोक बनाने की। तन काम में मन रहे, ध्यान में तन काम में मन रहे। बड़ी गजब की साइंटिफिकली बात है, बड़ी गजब की वैज्ञानिक बात है। वो पढ़ी लिखी भगवती, फिजिकली वी मस्ट एक्सर्ट आवरसेल्व्स बट नॉट मेंटली। जब हम मानसिक रूप में रहती है, चिंता करती है, सोचते रहते हैं किसी के बाद, लो अब हम मार खा लेंगे, अब उससे संस्कार पड़ेंगे। क्योंकि जिसका बार बार चिंतन होता है उसके इंप्रेशन पड़ती हैं। जिस चीज का बार बार हमें कहा गया अगर कल्याण करना, चिंतन तो भगवान का करो, ताकि पुराने पड़े हुए संस्कार धुलते जाएं, और तन द्वारा सेवा करो। दफ्तर में आप हैं या आप दुकानदार हैं या आप केवल चार दीवारी में रहती हैं या कहीं बाहर भी काम करने जाती हैं, मन करके नहीं तन करके। मन द्वारा रस ना लो है, अब बनने ठन्ने में रस ना लो, खाने पीने में रस ना लो, पति पत्नी में रस ना लो, बाल बच्चे को चुमने लेने में रस ना लो। हाय मेरे रब्बा, पहने पुने में रस नहीं लेना। ये सारे रस हमने खत्म कर देने हैं। उसे तर्क लज्जत की जिसे दीदे पारी की दौलत है। जब संसार के रस हम खत्म करेंगे, परमात्मा के रस के योग्य हो जाएंगे, योग्य बनिए। अगर इन्हीं इस गंदे मंदे रसों में लेते रहे संसार के रस, तो रस है लेकिन बाद में ये पहले है अमृत फिर जहर है, रजोगुण मुसर्रत की एक लहर। भगवान ने कहा इनमें पहले तो रस होता है, माँ में, बाप में, बहन में, भाई में, पति में, पत्नी में, बाल बच्चे में, हाँ, लेकिन बाद में दुख, बाद में चिंता, बेचैनी, बेकरारी, विक्षेपता। तो आप जैसी दाना बेटियां और दाना भाई जो दूरदर्शिता से काम ले रहे हैं, हाँ, वो शारीरिक रूप से तो काम करती रहती हैं, मानसिक रूप से कदापि नहीं। मन अपना महाराज जी के चरणों में रखते। ये एक कला है। अगर मैं आपको भगवान जी के चरणों के प्रताप से आपके अंतःकरण में रख सकूं तो बहुत अच्छी कला। अगर आप यहां से एड़ी चोटी का जोर मार के सीख ले तो जितने का कानों में मेरे भगवान की ये अमर ध्वनि जा रही है, वो इस बात को पक्का कर ले कि मैंने शारीरिक रूप में समाज में परिवार में रहना है, मानसिक रूप में मैंने रुचि नहीं लेनी, मानसिक रूप में रुचि नहीं लेनी। जो मेरे काम है, मैं बेटा हूं, अपना कर्तव्य पूरा करूंगा। मैं बेटी हूं, मैं पत्नी हूं, मैं मां हूं, जो मेरा कर्तव्य मेरे पास कंधों पे आता है मैं पूरा कर दूंगी, बस। उसमें मैंने गलतान नहीं होना, मैंने इंडल्ज नहीं होना, मैंने एंटेंगल नहीं होना, मैंने अपने आप को उसमें उलझाना नहीं, उसका चिंतन नहीं करना। फिर सीख लो मेरे से। तन और मन द्वारा ये क्या मतलब? तन द्वारा कार्य करनी है लेकिन उनका चिंतन नहीं करना। घर में कोई बीमार है ना, चिंता ना करो, माँ बीमार हुई पड़ी है, क्यों बाबा, नहीं, चिंतन नहीं। डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर को हाई फीस दे दो, बुला के लाओ कार में, डॉक्टर जी को दिखा दो, वो आपको दवाई दे दा। माँ जी को 2-2 ढाई घंटे बाद जैसे डॉक्टर साहब ने बताया दवाई देते रहो, बस। माँ के आप मार का खाओगे, माँ का क्या बनेगा? अभी मेरे बच्चे छोटे छोटी हैं, मेरी पत्नी भी कमाने जाती है, मैं भी जाता हूँ, बच्चों कौन संभाले, घर का काम कौन करेगा, कपड़े कौन धोएगा, प्रेस कौन करेगा? माँ न हुई आपकी नुकरानी हो गई। आप माँ को नहीं रो रहे, अपने सुखों को रो रही है। यहां से आप मार खा लेंगे। मेरा काका बीमार रहते हैं, पहले 2 लड़कियां, एक ने अपने लड़का दिया, ना देता दिया तो बीमार क्यों दे दिया, रोगी क्यों दे दिया। दफ्तर में तो काम ही कर रही है लेकिन चिंता तेरा, ये मार खा लेगी। अब आप भक्ति के काबिल नहीं रहेंगे, भगवान के काबिल नहीं रहेंगे। इस नुक्ते को पकड़ो ना। अगर मन में खड़ा लड़के का, मैं दवाई कर रही हूँ, दवाई दे भी रही हूँ, नौकरानी भी रख ली है, हाँ, आगे मेरी भगवान की इच्छा, ये आपको शोभा देता है। रजोगुणियों को नहीं, तमोगुणियों को नहीं, आपको शुभ जिन्होंने परलोक बनाना, उन्होंने बच्चे का चिंता नहीं करना। मैं कई दृष्टांत दी जा रहा हूं। घर में तंगी है, ठीक है, जो मेरे से बन सकता है, मैं एम्ब्रॉयडरी कर रही हूं, मैं कटिंग फिटिंग बच्चों की कर लेती हूँ, तो कुछ मैं जितने मेरे से बनता है 300-400 रुपए मैं कमा लेती हूँ, कोई 2800 वो ले आती है। हम इसी में गुजारा कर लेंगे। क्या करें, गुजारे नहीं, इससे क्या होगा, रुपए गिर जाएंगे आकाश से, यूं कहने से गुजारा नहीं होता। वो भी मरते हैं, मैं भी मरती, कुछ बनता ही नहीं है, कुछ होता ही नहीं, इससे क्या होगा? मन बेचैन हो जाएगा, मन बेकरार हो जाएगा, और क्या भजन नहीं हो सकेगा।
वरना तो कुछ भी नहीं, आप लोग अपना गवाह बैठेंगे। अगर संतोषी होंगे जितना हमसे बन सकता हम कर रहे हैं, ठीक है, आगे भगवान जाने। अब आपका मन खाली हो गया, नो वरी, नो एंग्जाइटी, नो चिंता, नो बेचैनी, नो बेकरारी। हाय, जरा नुक्ता समझो किसे भगवान कृष्ण जी का कमाल का नुक्ता। हम बड़ा लाभ उठा रहे हैं, आप भी उठा लो। अब आपका मन डिसंगेज्ड एवरी टाइम, इन एवरी कंडीशन, इन एवरी एनवायरमेंट, इन एवरी सर्कमस्टांसेस, एवरी सर्कमस्टांस में आपका मन जो है डिसंगेज है। अब आपका मन भजन कर सकता है। हमें बताया ही नहीं गया, ना पिताजी ने बताया, ना माँ ने, ना बाप पिता दादाजी ने, ना दादी ने, हालांकि सारे धार्मिक थे, पर ये जो कृष्ण जी का नुक्ता है ये बड़े कमाल का, कि तन काम में मन रही पल भी न गुजरेगी असियान। बड़े कमाल का पॉइंट है, अगर आप अभी पकड़ लो। यह मुक्त जाने का तरीका कि मानसिक रूप में मैंने चिंता नहीं करनी, शरीर रूप में तो जो मेरे काम है मैं कर लूंगी। बीमार है, माँ बीमार है, पतिदेव बीमार है, मैंने हॉस्पिटल में उनको डाल दिया, छुट्टियां लेके बैठ गई हूँ, मैं दिलो जान से उनकी सेवा कर रही हूँ, उनको हौसला भी दे, कभी हाय न करो, भगवान जी का नाम लो, अच्छा कुछ नहीं, मैं भगवान जी का नाम लेता हूँ, ये मजा आ गया। आप उनको सिखाइए, रोइए नहीं उनके साथ, 2-3 दिन कोई बात नहीं, वो हमारे सुख के दिन है, वो भी कट गए, ये भी हमने कुछ बुरे कर्म किए होंगे, आप आगे में दिल जान से आप पे लगी हूँ, कोई बात कट जाएंगे, ये भी भगवान का नाम ले। सचमुच परमात्मा की कसम, भगवान का नाम लेने से दुख कम हो जाते हैं। जिसको यकीन ना हो मुझे पकड़ लो, प्रभु के चिंतन करने से, मालिक में श्रद्धा करने से ये रहत हो जाती है, दुख कम हो जाती है। आते तो है दुख पर कट जाती है, महीनों की बात दिनों में खत्म, दिनों की बात घंटों में खत्म। ये बात किसी ने अनुभव करके कही है कि सूली का कांटा बन जाता, लगा रहे हमारा मन, जुटा रहे हमारा मन, शाबाश शाबाश शाबाश, अपने आप को जुटा ही रखें, लगा ही रखें, बस क्या होगा, मन द्वारा भगवान का भजन होगा, प्रभु द्वारा प्रभु से चिंतन हो जाएगा, मन द्वारा ये होता है। तन काम में मन रहे, अब आप मुक्त हो जाएंगे। मैंने पहले भी कहा था, इस तरीके से अगर रहे तो हमें कोई और साधना करने की जरूरत नहीं, मुक्ति के लिए, परमार्थ के लिए या भक्ति के लिए। अगर ऐसे कर लिया जाए और कोई तरीका नहीं करना पड़ेगा। स्कूटर, जब जैसे स्कूटर वालों ने बताया कि जब वो पेट्रोल डलवाने जाती है, हाँ, तो पेट्रोल के अंदर ही थोड़ा सा डीजल मिला देती है, पेट्रोल में ही मानो आधा लीटर डीजल डाल दिया, फिर उनको अलग ऑयलिंग कराने की जरूरत नहीं है, वो डीजल ही उनकी मशीनरी में मिल जाता, क्योंकि उसमें डीजल डाल दिया गया तो उनके मशीनरी में मिल जाएगा। अलग उनको ऑयलिंग कराने की जरूरत नहीं रहेगी, अलग डीजल उनको पुर्जों में डलवाने की जरूरत नहीं, उनमें मिल गया। अलग आपको तप करने की जरूरत नहीं रहेगी, अगर आप कर्म करने की कला अपने गीता जी से सीख लें तो। जो कि तन द्वारा यू आर एक्सल्टिंग, नो डाउट यू आर स्ट्रगलिंग, लेकिन माइंड आपका भगवान का चिंतन कर रहा है। अगर यह असंभव हो तो मुझे टोक लो, रोक लो, संकोच न करो, मुझे एक शब्द ना आगे बोलने दो। यह असंभव नहीं है मेरी देवी भगवती, ये संभव है। कई भाई हम अपना जीवन गुजारी बैठे हैं, इसी तरह लगाई बैठे हैं, लगा रहे हैं, हर रोज दिन हमारा इसी तरह कटता। तन काम में मन, पहले हमें भी बड़ी शंका थी, लेकिन जब जुट गए तो पता लगा नहीं तो हो सकता है, आसान है। शुरू में कुछ दिन मुश्किल नजर आती है, बाद में अभ्यास बन जाता कि तन द्वारा हम काम कर रहे हैं, मन में भजन चल रहा है। आप भी कर सकती हैं, इसलिए मैं बड़े दावे से और जोरदार शब्दों में कहता हूं, असंभव नहीं है, ये संभव है। ये बहुत अच्छा तरीका है, निभाओ भले ही, ये मत कहो मैं नारी हूं, नारी हूं तो भगवान ने आपको यहां क्यों बुला रही है? मुक्ति में नारी नर का क्या सवाल, कल्याण में नारी नर का क्या सवाल? यही आके मन गंदा ऐसी प्रश्न करता है, पढ़ने में क्यों नहीं कहा मैं नारी हूं, ये तो बीए एमए नर करती है, हर काम में तो नारी आजकल आगे आगे बढ़ती जा रही है, हर काम में। क्या मुक्ति के बारे में, भक्ति के बारे में आप नारी बन जाएंगी? कितना मन आपको धोखा देता है। क्या करें, हम तो गृहस्थी हैं, हर काम में तो गृहस्थी कहते ही आप, गृहस्थी बाकी नहीं तर गए, कई तर गए, एक नहीं अनेक तर गए। शर्त यह है कि भगवान जी के अनुसार हम अपनी गृहस्थी निभा रहे हो तो कोई क्वेश्चन, कोई सस्पिशन मत कीजिएगा मन में, ये कि जो मेरे प्राणनाथ, मेरे इष्ट देव, मेरे भगवान कह रहे हैं, बस इसको मैंने अपने डेली लाइफ में ले आना, मुक्त। तो इतनी सी बात ले लो, तन काम में मन रहे ध्यान में, ये बड़ा भारी त्याग है, बड़ा भारी त्याग। चलिए 8वें अध्याय में कितनी खसब की ये नुक्ता बताया गया 8वें अध्याय के अंदर। मुझे याद अर्जुन बाहर रंग कर, आगे आप बोलो, और जंग कर। जंग का मतलब जिंदगी की कश्मकश, उसको जंग करनी थी कुंती के पुत्र को,
हमें जान क्या करनी, हमारी जो रोज की स्ट्रगल है, चूंकि जीवन नाम संघर्ष का है। सुना ए बुजुर्गो, ए मेरे जवानों, ए मेरी माताओं, ए मेरी भोली भाली पढ़ी लिखी बेटियों, जिंदगी नाम किसके कहते, संघर्ष का नाम जीवन है। स्ट्रगल का नाम लाइफ है, कश्मकश का नाम जिंदगी है। जो जीवन के कश्मकश से घबरा जाएंगे वो अपने शरीर के टुकड़े करके रख देंगे, आत्महत्या। याद रख लो, अगर आप जीवन के संघर्ष से, स्ट्रगल से घबरा गए, क्या करें मैं बड़ी तंग आ गई हूं, कभी कोई टंटा, कभी कोई टंटा, कभी कोई टंटा, कोई बात नहीं, इसी को जिंदगी कहती है, इसी का नाम जीवन है। हाँ, एक बात बताऊं, भगवान की ओर लग जाने से दिन प्रति दिन अगर हम सच्चे दिल से लगे हैं, संघर्ष कम हो जाता है, स्ट्रगल कम हो जाती है, हमारा जूझना कम हो जाता है। अगर भगवान को छोड़ करके हम संसार में लगे हैं तो हमारी स्ट्रगल दिन प्रतिदिन, इधर दिन प्रतिदिन घटती जाएगी, उधर दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएगी, गम बेहिसाब उनको दिन होकर वो बढ़ती जाएंगी। लेकिन जीवन नाम संघर्ष का है, संघर्ष के अंदर ही जीवन गुजरेगा। जैसे दही में मथनी डालने के बाद ही मक्खन निकलेगा, चाहे बिजली से डाल तो ही मथनी बिजली की डालनी पड़ती है, चाहे हाथों से आप लो लेकर मथनी बीच में डालनी पड़ेगी, और दही को मथा जाएगा, बुरी तरह मथ देती है जो मथनी। खूब हम इधर से घुमाएंगे, मथनी को घुमाएंगे आगे पीछे, तब जाके उसमें से मक्खन निकलेगा। इस तरह जीवन में भी हमें मथनी डालनी पड़ेगी, घबराना नहीं संघर्ष से। जीवन इसी का नाम है, जीवन नाम इसी का है। जैसे आप पानी पीने नलके में जाए को चला रहा हूं, हाँ भाई तो देखता नहीं मेरे सूट कितने कीमती है, मैं अभी साड़ी जो है 1600 रुपए की 1600 की पहन आई है कमली। हाँ तो बहन मैं क्या करूं, आपने पानी पीना ना, हाँ तो मेरी साड़ी पर पानी तो ना डाल, मैं थोड़ा डाल रहा हूं कि हाथ से आपको यूं डाल रहा हूं। जब आप चबच्ची में आई हैं, हाँ, और आपने ओक बनाई है, ओक कहते हैं ये ओक बनाई, हाँ, और जब मैं नलका चला रहा हूं, हाँ, तो ओक में से एक बूंद भी ना गिरने दो, ले कैसे हो, गिरेगी तो नीचे गिरेगी तो उछलेगा तो आप पर पड़ेगा। कहावत मशहूर होगी, चबच्चे से वरना तो छींटे करो डरना। जब आप पानी की चबच्ची में आए तो छींटे पड़ेंगे। ओए समझाओ अपने मन को कि जब आप कल युग में गृहस्थी बने हैं तो स्ट्रगल तो होगी, कोई चारा नहीं, कोई गुजारा नहीं। हम सतयुग के गृहस्थी नहीं, हम कल युग के गृहस्थी में। तो इसमें स्ट्रगल मस्ट बी, नॉट शुड बी बट मस्ट बी। शुक्र मनाओ अपने परमात्मा का, कन्हैया का, कि जिन्हें भक्ति का तोहफा आपको दिया। भक्ति से ये कम होते जाएंगे। जो मन आपको उधर लगेगा ना भगवान की तरफ, तो आपसे अच्छे इरादे होंगे, अच्छे विचार होंगे, अच्छे कर्म होंगे, स्ट्रगल कम होती जाएगी। वाह, आपकी जो कश्मकश है घटती चली जाएगी। वरना जीवन नाम तो संघर्ष का है ही, संघर्ष के साथ जीवन अपने। चलो आप एक लोग शादी नहीं की, कई बैठी है कुआरियां, उनमें संघर्ष तो है, सवेरे से लेकर शाम तक संघर्ष। कभी स्नान करना है, कभी भोजन करना है, कभी जाना है, कभी ये काम करना है, कभी कुछ हो गया, कभी कुछ हो गया। रब ने इतने अंग बनाया, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कमी रहती है। कभी संघर्ष बाहर के है, कभी अंदर के है, या परिवार में रहते तो वहां संघर्ष है, या किराया कर मकान ले रखा तो भी कुछ ना कुछ संघर्ष चलेगा। तो ये भी घट जाएंगे, संघर्ष जरूर रहेंगे। कोई ना कोई बात बनेगी, भले आपके फल सारे पूरे हो गए, फिर भी कभी ब्याही लड़की कोई पत्र आ जाएगा, कभी वो आप आ जाएगी है, कभी कुछ तार आ जाएगी। भाई संघर्ष तो रहेंगे, संघर्ष कम हो सकती है, तो संघर्ष से घबराइए नहीं। भगवान से जो आप भक्ति करेंगे तो आपका मन मजबूत होता जाएगा। बिना मन के डॉक्टरों के पास कोई गोली नहीं, कोई उनके पास टीका नहीं, कोई उनके पास क्या कहूं वो कैप्सूल नहीं जो मन को मजबूत बनाए। वो भक्ति के बिना मन नहीं मजबूत होता, ज्ञान के बिना मन नहीं मजबूत होता, और जब तक मन नहीं मजबूत होता चैन नहीं पड़ती। रब ने इसलिए कहा है अगर दिल है मजबूत तब तो चिंता, अगर मन मजबूत तो भक्ति के बिना हो नहीं सकता। डॉक्टर के पास तो कोई ताकत है नहीं कि हमारे मन को मजबूत, तात्पर्य बीमारी शायद थोड़ी देर के लिए कुछ दिनों को दूर कर सके, पर सो फार दैट आवर माइंड इज कंसर्न कोई टेबलेट नहीं है। केमिस्ट की दुकान पर कोई गोली, कोई टीका नहीं बिकता जो हमारे माइंड को पावरफुल बना दे। पावरफुल तो भगवान के ज्ञान से जो आप सुनते गए। सारा सुनने के बाद अर्जुन ने यही कहा था, पता चल गया दिल है बजा लाऊंगा आपके हुक्म से। ये जो आपने मेरी चोटी का ज्ञान दिया है, असलियत की पहचान हो गई है, जिससे कि मेरा मन जो डावाडोल था,
جو من کے گھبرا جانے سے میری آنکھوں کے آگے پردہ آ گیا تھا, میرے پیر لڑکھڑا گئے تھے, میں کھڑا بھی نہیں ہو سکتا تھا, تو اب میرا من مضبوط ہو گیا, اب میں کھڑا ہو گیا, آپ کے حکم ماننے کو میرے سر جھکا دیا. کرشیے وچنم تم, اب آپ کے وچن کو لینے کو تیار. شاباش, طریقہ سیکھو اپنے بھگوان سے جس نے سرشٹی بنائی اور سرشٹی میں نانا پرکار کے جیو جنتو بنائے اور اس میں منش جاتی بنائی, منشوں میں بدھی پردھان کر دی اور اس بدھی پردھان کے ساتھ گیان دے دیا. وہ گیان کی بدقسمتی سے جنتا پرواہ نہیں کرتی, مہتا یا امپورٹنس دے رکھی ہے سنسار کے پرانی پدارتھوں کی, اس لیے جیو دکھی ہو گیا, جیو اداس ہتاش اور نراش ہو گیا. شاباش, چونکہ مکھیہ بات تو تھی گیان کی, وہ لی نہیں, وہ تو بات بنی نہیں. مہاپرش اس کا دشتان دیتے ہوئے کہتی ہیں, ایک نمبردار نے اپنے نائی کو بلایا اور نائی کو کہا, بھائی ہاں ایک بڑی ضروری بات آ گئی. کیا؟ کہ میرے سمدھی کے پاس جانا ہے جو کہ یہاں سے کوئی 18-20 میل کا فاصلے پر, ان دنوں ایسے ہی ہوتا تھا, نائی کو کچھ دے دیا کرتے تھے. ہاں تو تم نے آدھی رات کو یہاں سے چل پڑنا ہے اور سورج چڑھنے سے پہلے پہلے وہاں پہنچ جانا ہے اور ادھر سے سندیشہ لے کے آنا ہے, میرا بڑا ضروری سندیشہ ہے, وہ لے جانا ہے. جو آ گیا اس کو کھپتے ہو گیا کہ نمبردار تو مجھے بہت کچھ دے دے گا. ہاں اپنی نین کو بتا دیا, تیاری کرو, پھوٹے پھلکے پروٹھی شاندار بنا دیا آلو والے کہ راستے میں کھا لے گا. راستے میں جو چیز کھا سکے, بات ہی یہ بولتی ہیں, بات ہے یہ, تو پتہ یہ تیار ہو گیا. سب آدھی رات کو دیکھا کہ وہ نکلا, آدھی رات ہو گئی. اس کے بعد دھوتی اپنی اوپر لپیٹی کو, اس سے کبھی دوڑنا ہے, کبھی چلنا ہے, کبھی بیٹھنا ہے, اور پروٹھے پروٹھے اپنے لے کے کپڑے باندھ کے, یہ ان کا ٹفن کیریئر ہوتا تھا. جیسے یہ رومال ہے, ان دنوں ٹفن کیریئر کیا ہوتا تھا, اے ٹفن کیریئر. آج تو 2 پھلکے بنے لگائی گٹھ تے آج ٹفن کیریئر ہوتے. بچے یہ 19ویں شتابدی کا ٹفن کیریئر, یہ یوں کر کے یوں ہاتھ رکھے, آج 2 پھلکے بندے پڑے ہیں. بیچ میں اچار ہوگا, اور جب تک بھوک لگی نکالے اچار کے ساتھ کھایا پڑے, پانی تو آ ملتا. ویری گڈ, تو بس ٹھیک ہے, آدھی رات کو چل بڑے جلدی جانا ہے. سندیشہ جو ہے نمبردار کو بڑا ضروری ہے. وہ واقعی پہنچ گیا ادھر, پہنچ کے انہوں نے حیران ہوئے, ہمارا تو نائی ہمارے سمندھی کا ہے. تو نائی کا مطلب کوئی سندیشہ لایا ہے, وہ بڑا ضروری میسج ہے جو آگے اسی طرح پہلے ہوتا تھا. انہوں نے پھر وہاں ناشتہ نوشتہ دیا, آدرمان کیا اور کہا بتائیے کیا کام. میں مر گیا. کیوں؟ وہ سندیشہ لانا تھا, میں بھول ہی گیا. وہ میں تو اسی میں رہ گیا کہ جلدی جانا ہے, جلدی جانا ہے, جلدی جانا ہے. گگو نائی, بدھو نائی, آپ کو بدھو گگو, وہ سندیشہ تو لینا تھا. انہوں نے کبھی سندیشہ میرا لے کے تو کیسے تو جلدی جانا ہے, جلدی جانا ہے. وہ نہیں لیا. اس نائی کو گگو بدھو نائی. اب اس سے کتنی بے قدری ہوئی وہاں پر, مار چھوڑا جاتی, بنا تلوار کے تینے زخم کر دیا. اب مجھے جانا پڑے گا تیرے ساتھ گھوڑے پر, بیٹھ میری گھوڑی کو پیچھے بیٹھ. کسے کام تھا نہیں تھی, اب جو مرضی کہہ لو, مجھے مار لو, مجھے میں ہوں بدھو, میں کیا کروں. جھلے کملے اپنی گلا تو سنجا جاتے ہیں, یہ کیسی ہیں کہ ان کے سر سینگ نہیں لگے ہوتے, جھلے ہیں. کچھ لچھن کریں گے تو پتہ لگے گا نا, بالکل تو جھل رہا ہے, گندا ہے. واقعی میں گندا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں. مجھے سندیشہ لانا تو لایا ہی نہیں, اور تو نے ہلچل ہمارے سارے پریوار میں ڈال دی. نکما کہیں کا, سندیشہ لانا تو لیا. ہر انسان اسی طرح بنا ہوا ہے, میں نے پڑھائی کرنی ہے, میں نے پڑھائی کرنی ہے, میں نے کمائی کرنی ہے, پھر پڑھائی کرنی کے بعد ہے میں نے شادی کرنی ہے, فلانی جگہ فلانی جگہ, میں نے بچے بنانا ہے, میں نے مکان بنانا ہے, میں نے پلاٹ لینا ہے, میں نے مکان, وہ سارا کچھ کر لیا. اور جس رب کے اپدیش کے انسار چلنا تھا وہ لیا ہی کوئی, وہ سمجھے ہی نہیں. ہائے ہائے ہوئی پڑی ہے, میں نے یہ کرنا ہے, میں نے یہ کرنا. تو جس کے دوارا جس کا سندیشہ ہے بھگوان کا, جسے ہمیں بھیجا ہے, اس سے نہیں لیا. ہر ایک کا یہی حال ہے. نائی کو بدھو کہیں گا, آپ سارے بدھو ہیں. جس نمبردار نے کہا ہے کہ جلدی جانا ہے اور یہ میرا سندیشہ میرے سبزیوں کو پہنچانا, وہ نہیں لیا. جس رب نے سرشٹی بنائی اور بنا کر کے ہمیں پیدا کیا, اس کا جو اپدیش تھا وہ تو بدھی اور من میں رکھا نہیں. وہ یہ ہے جلدی کرے, فٹافٹ فٹافٹ فٹافٹ. I have to execute this, I have to complete this, I have to یہ کرنا, وہ یہ تو لگا پڑا ہے, لیکن کیا کیسے یہ کوئی پتہ نہیں. اس لیے پھر کیا سارے دکھی ہو رہے ہیں. جیسے نائی کی بےزتی ہوئی, بھی تو آیت صحیح بھی, میں نے جنم تو لیا اور یہ کر بھی رہا ہوں, آفٹر آل فار واٹ پرپز. جو بھگوان نے طریقہ بتایا تو پتہ ہی کوئی نہیں. سب کا یہی حال ہے. اب بھی سیکھ لو شریر چھوڑنے سے پہلے کہ ہم نے کرنا کیا ہے, ہم نے بنانا کیا ہے. شاباش. یہ نائی کی بےزتی ہو رہی تھی, ہاں
اتنے میں اور گھوڑی تیار بھی ہو گئی تھی. ہاں اتنے میں اس کا لڑکا بھی آ گیا. او باپو او میں تو آ گیا چنگا کی چنگے تو سنیشا تو ہے مجھے اتنی بےزتی کر رہی ہے میں سنیشا لے آیا. شاباش اور میرا پتر آ گیا. شاباش میرے پتر شاباش. سنیشا لایا. ہاں یہ سندیشا ہے. وہ رب تیرا بھلا کرے. اب مجھے جانے کی ضرورت نہیں. میں 4-5 دنوں کے بعد یہ کام کر کے ایسے فضول میں ٹائم ہے تو کاکا آ گیا. تو وہاں پہنچنے سے پہلے آ گیا. وہ آپ کے شریر چھوڑنے سے پہلے رب نے مجھے بھیج دیا کہ سندیشا دے دو خالی نہ آئے. یہ پہلے میں آپ کے پاس آ گیا ہوں. یہ تو آپ کی قسمت بہت اچھی کہ کوئی رب کا سندیشا لے کے آپ کے پاس پہنچ گیا. یہ زیر سیکھ لو آپ. ہم بھی شکر مناتے ہیں کہ داتا تیری چھوٹی عمر میں ہم لوگ کو بتا دیا, سمجھا دیا, کرنے کا ڈھنگ بتا دیا, پھر کرنے کی شکتی بھی دے دی. اس مارگ میں تو ہم دیکھتے ہیں بھگوان کی بڑی کرپا. جیسے ہم کہتے ہیں بڑی کرپا اس کی لدا بھی دے, لدندہ بھی دے. ہاں وہ بھی دے جو گھر میں رکھ کے آئے. لدا بھی دے ارتھات کسی نے لکڑیاں دی 2 من, ساتھ اپنے بیل گاڑی بھی دی, ساتھ 2 نوکر بھی دیے کہ ان کے گھر میں رکھ کر. بھائی بڑا چنگا بھیا تو بڑا ہی سنا. لدا بھی دے, لدندہ بھی دے, وہ بھی دے جڑا گھر میں رکھ کے دیا. تو بڑی کرپا بھگوان کی. سمجھنے کی ہمیں طاقت بھی دے دی, سمجھانے والا بھی دے دیا, ایکات میں دے دیا, آنے جانے کا پربند بھی کر دیا, اپنانے کی سادھن بھی بتا دیا. یہ بھگوان کی وشیش کرپا. ورنہ گیتا کو پڑھنے سے نہیں سمجھ آتی, میرے سمجھانے سے بھی نہیں سمجھ آئے گی جب تک کہ بھگوان وشیش بدھی نہ دیں. مجھے اور آپ کو دیتا ہوں, ان کو وہ دانش کا یوگ ہو جاتی ہیں مجھ سے وافر وہ لوگ. بھگوان نے سب پربند کر دیا. اب تو جٹ جاؤ کہ میں نے اپنانا ہے, میں نے مکت ہو جانا, میں نے صحابہ کرنے کے چکر سے اپنے آپ کو چھڑا لینا. کم وقت میں شریر تو جا ہی رہا, پر میں نے چھڑانا ہے اپنے آپ کو بس. اور وہ تیاگ سے, تیاگ کے بنا کوئی چارہ نہیں. میں نے کئی بار بتایا آپ کو, تیاگ تو ہر ایک کرتا ہے, سنساری بھی کرتا ہے, رب دا پیارا بھی کرتا ہے. ایک بڑی خوشی سے پہلے ساما پیدا کر لیتا ہے تیاگ کے, اور ایک خوشی سے نہیں کرتا, جبرن مجبورن کرتا ہے. اس کا بہت برا حال ہوتا ہے. یہ کینٹ آپ نے یہ دھول پر اترنا تھا اور آپ نے گیتا نگری میں جانا تھا, تو آپ نے کینٹ کے آگے ہی اپنے سامان جو 3-4-5 آپ کے بنڈل تھے وہ اپنے گاڑی کے دروازے کے پاس ہی رکھ لیے کہ بس بھائی 10 منٹ کا فاصلہ اب دھول پور اسٹیشن آنے والا. اور ایک ویکتی لیٹا, اس نے بھی یہیں اترنا تھا اور ادھر سٹی جانا تھا. اب جو ہی گاڑی کھڑی ہوئی آپ تو فٹافٹ سامان اپنے پھینکا اور 2 قدم رکھے اور نیچے آ گئے. اور ابھی بھی گاڑی 1.5 منٹ کھڑی رہی, لیکن اس کو وہ کال اسٹیشن آ گیا, دھولپور آ گیا. ہاں آپ دھولپور آ گیا تو اپنے کپڑے سنبھال, اپنی دھوتی سنبھال, اپنے پگڑی سنبھال, اپنے یہ سنبھال, اپنے یہ سنبھال, مٹا لگا اور اپنے یہ کر دو. 2 منٹ تو کھڑی ہوتی گاڑی. آپ اس نے اپنا بنڈل پھینکا, 3 بنڈل آپ پہ, وہ آپ بھی اوپر, اب وہ بنڈل اوپر, پھر نیچے سلانگ ماری, بنڈل اندر رہ گئے. آپ بات دھکے کرنا, میرا سامان رہ گیا, میرا سامان رہ گیا. 99% کا آخری سمے یوں گزرتا, ہاں میری یہ کام نہ رہ گئی, ہاں میرا وہ رہ گیا, ہاں میری پتیاں کیا بنے گا, ہاں میرے 3 بنڈل, ہاں میرا اس میں یہ تھا, میرا اس میں قیمتی سامان تھا, میرا اس میں سونا تھا, میرا اس میں تو پہلے کو نہیں سب لے. گاڑی آگے نکل گئی, سامان کچھ نیچے کچھ اندر. یہ سنساری آدمی کی موت ہوتی ہے. کچھ ارمان باہر تے کچھ نمان اندر, تے کچھ اکھاں وچ ارمان تے کچھ منہ دے وچ ارمان. ہائے میرے ربا, گندی موت, گندی موت. وہ صاحب کہوں گے کیا یاتری کو, گگو یاتری, جب تجھے پتا تھا تو نے اترنا پہلے کیوں نہیں جاری کی, اور کوئی نہیں کی, ستا رہ گیا. جب جیو کو پتا ہے کہ ہم نے مرنا ہے تو پہلے کیوں نہیں تیاری کی. شیم شیم شیم. وہ کتنا سیاح یاتری جو پہلے ہی اپنا سامان دروازے کے پاس رکھے بیٹھا ہے. کتنی وہ سیانے ہیں سنساری آدمی. جب مرتیو مسٹ بھی تو وائی ناٹ پریپریشن بفور. ویسے یونیورسٹی کے ایگزام سے 1 مہینہ دیا جاتا ہے پریپریٹری ہالیڈیز کو بولتے بھی ہالیڈیز. وٹ کائنڈ آف ہالیڈیز؟ پریپریٹری ہالیڈیز. اس ایگزام کو تیاری کرنے کے لیے 1 مہینے کی چھٹیاں. ابھی رب نے آپ کو موقع دیا ہے, شاباش. کیا اس بڑے امتحان کو آنے سے پہلے تیاری, اور پھر جتنے دن یہ ہیں اس کو بھی خوشی سے کاٹنے کی تیاری. بڑے پرماتما خوش ہو رہے ہوں گے جب آپ تیاری کرتی ہیں. باخوشی جینا, اور سمے آ جانے پر جب بگل بچ جائے میرے رب دا تو باخوشی شریر کو چھوڑ دیں. سمجھے آپ کتنی وہ آپ کو بڑا بدھو اترنا تھا دھول کو 2.5 منٹ ساری ہوتی ہے اور وہاں پر تیاری نہیں کی تو رہ گیا کچھ سامان اندر. یہی عام حال یہی ہوتا ہے نا.
جو بنا تیاری کے مرتی ہیں، مرنا تو ساروں نے بنا تیاری کے، کتنا برا حال، اور جو تیاری کر کے جاتی ہیں، ہری کرشن میرے مالک، میں ان گھڑیوں کی انتظار کر رہا تھا. ہائی کتنی غضب کی موت، کتنی کمال کا شریر چھوڑنا، جیسے سچ مچ چولہے کو چھوڑ دینا ہو. جیسے باتھ روم میں ہم اسنان کرتی بات اپنے کپڑے اتار دیتی ہیں، اس طرح وہ شریر کو چھوڑ. پہلے تیاری تھی، پہلے اپنا من انہوں نے ڈسکنیکٹ کر لیا، اسے اپنے من کو ہٹا لیا. وہ بڑے دانا ہے، وہ میرے سجنوں میری دیویوں بڑے دانا، جنہیں اپنے آپ کو پہلے تیار کر دیا، بالکل مالک کے ارپن کر دیا. ان کے لیے رب کہہ رہا تھا جنہوں نے بدھی ارپن کر دی، من ارپن کر دیا، تن ارپن کر دیا، وہ قاتل نہیں گو کرے قتل. وہ کچھ بھی کام کرے اس کو قاتل، اس کو گھاتک نہیں کہا جائے گا، کیونکہ بھگوان دوارا وہ کروایا جا رہا ہے. بھگوان دوارا کروایا جا رہا، شاباش، مہاراج جی دوارا کروایا جا رہا ہے، شاباش. مندر کے اندر کئی ورکر آپ نے رکھے ہوئے ہیں، ہر ایک کسی میں اپنا اپنا کام ہے، اور وہ دن رات اپنا کاری میں لگے ہوئے ہیں. پہلے آدمی کوئی ورکر کام کرے، ایک ورکر ٹوکتا ہے تو یہ کیوں کر رہا ہے؟ میرے بابا جی نے ذمہ لگایا ہے. چپ کر جاتی ہیں. اچھا میں ان سے پوچھ لوں گا. ہاں آپ ان سے پوچھنا، ان کی آگیا میں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، بڑے نے کہہ دیا ہے اس لیے میں کر رہا ہوں. اگلا چپ خاموش ہو جاتا ہے کہ ایک نے مقرر جو کر دیا. اسی طرح ہم کیا کر رہی ہیں، ہم کیا کر رہی ہیں، کیا اس نے کرم کیا تو وہ کہتے ہیں میں نے تھوڑا کیا، میرے پربھو نے مجھ سے کروایا ہے. اس نقطے کو پکڑ لینا، میرے مالک نے مجھ سے کروایا ہے، میں نے تو نہیں کیا. ایسا کون کہہ سکتا ہے جس کا کوئی سوارتھ نہیں رہا، کسی پرکار کا جس کے اندر سوارتھ نہیں رہا، وہ یہ کہہ سکتا ہے میں نہیں کر رہا، میرے پربھو مجھ سے کروا رہے ہیں. جیسے کوئی ورکر یہاں کام کرتا ہے، تو نے کیوں مجھے نہ ناراض ہو، مجھے کچھ نہ کہا، بابا جی سے پوچھو انہوں نے مجھے کیوں کہا. اچھا میں ان سے پوچھوں گا، بات ختم ہوئی. تو جو آپ ایسے نیک ٹیم جو دھیرے کر کے اپنے انتر کو نرمل کر لیتی ہیں، بھگوان آپ کو لے لیتی ہیں، پکڑ لیتی ہیں، پھر وہ کیا کرتے ہیں، مجھے دیویہ پریرنا دیتی ہیں. ڈیوائن انسپائریشن، بھگوان کی بن گئے کٹ پتلی. یہی بھگوان چاہتے ہیں. بھگوان کیا کہتے ہیں، میری کٹ پتلی بن جاؤ. کہاں کہتے ہیں میرے؟ ویسے تو گیتا میں انیک جگہ کہا، ایک جگہ تو بالکل اسپشٹ کہہ دیا، میری خاطر تو ہر کام کر. واہ، اور بولو بالکل سپشٹ کہا، اس سے بھی زیادہ سپشٹ کہا. جیسے نندلال بول رہا ہے، اس سے بھی زیادہ سپشٹ. کملے بنتے ہو آپ. شریمان جی اب میں آپ سے ناراض تو نہیں ہوتا، آپ میرے ہو تو کیوں نہیں آپ کو یاد آتا وسیلہ بن اور کملے ہو. 11ویں ادھیائے کی وانی پکڑو سیدھے شبدوں میں، وسیلہ بن، کتنے سپشٹ شبد ہے. وسیلہ بن نہ دیر کر تو انسٹرومنٹ، وسیلہ بن انسٹرومنٹ، نمت ماترم بھاو سوے ساچر. اوے ارجن کے پتر مہاراج تو صرف وسیلہ بن میرے ہاتھ میں. وسیلہ کسے کہتی ہے؟ جیسے درخان کے ہاتھ میں اس کا اوزار ہو، جیسے مانے تیسا ہو، یا اس کے ہاتھ میں جو رندائی ہو، رندا. اب رندا بیچارے کیا کر سکتا ہے جب تک کہ درخان اس میں شکتی نہ لگائے. اس طرح بھگوان کہتے تو میرے ہاتھ کا رندا بن جائے، جیسے میں چاہوں میں چلاؤں. کتنا غضب کا گھر میں جائے. وسیلہ بن نہ دے. یاد رکھنا میری دیویوں میں یاد کرواتا ہوں آپ کو. تو ہم سب وسیلے، لیکن وسیلہ کوئی بنتا ہے جس نے اپنے آپ کو ختم کر دیا، اپنے سوارتھ کو ختم کر دیا. اس لیے ہماری سی وید ویاس جی کے چرنوں میں جو ہم بیٹھتی ہیں، ان کا انمول بول آپ کو سمے انسار یاد کرواتے رہتا ہوں. سوارتھ سماپت، اگے پربھو پراپت. لو واہ رے واہ، دو لو نکی جی گل کی کہانی بن گئی. سوارتھ سماپت، پربھو پراپت. اپنے من کو سمجھا لیا کرو. بادھا کیا ہے؟ پرماتما کے ذات میں تلین ہونے میں ہمارا اپنا سوارتھ. بیٹے ہمارے اپنی گڑبڑ چوتھ. گرست آشرم کسے کہتی ہیں؟ گرز تریف کیا ہے؟ فرض، قرض اور غرض. فرض ہائے میرے ربا، قرض قرضے اور غرض سوارتھ. یہی تو گرست آشرم ہے. ان تینوں سے جو اوپر اٹھ گیا رب کی ذات میں تلین ہو گیا. فرض جمع قرض جمع غرض از اکول ٹو گرست آشرم. اب ان سے جس نے اپنے آپ کو آزاد کر لیا بھگوان کی ذات میں ایک اپنا کلیان کر گئے. کتنا عشق غضب کا تیاگ ہے.
فرض کا، قرض کا، غرض کا، پر کب جب بھگوان کے ہاتھ میں کٹپتلی بنا جائے، جب پربھو کے ہاتھ کی ہم بن جاتے بالکل کٹپتلی، موت بہت اس اوستھا پہ بھگوان ہمیں اپدیش دے رہے تھے، وہ قاتل نہیں گو کرے قتل، بے شک چونکہ مالک کروا رہا ہے، آج تائیوں کو صفا کروا رہے ہیں بھگوان جی، ظالموں کو مٹاتے جا رہے ہیں۔ جیسے ہم نے گھور جنگل میں پگڈنڈی بنانی ہے تو کئی درختوں کو کاٹنا پڑے گا، اگر بھگوان نے دھرم کا بول بالا کروانا ہے تو سمے انسار انہیں انوانٹیڈ کو واپس بلانا ہوگا۔ چلو آگے، جیسے کسان جس نے گیہوں کا بیج بویا ہے، ہاں اگر چاہتا ہے کہ اس کے کھیت کے اندر گیہوں لہرا اٹھے تو گھاس پھوس کو اسے گڈائی کرنی پڑے گی، گڈائی وہ کرے گا تو رب کا قتل کرنے کا مطلب گڈائی کرنا ہے۔ انوانٹیڈ جتنے بھی جیو ہیں، انوانٹیڈ ایکشنز، انوانٹیڈ پرسنز، انوانٹیڈ سرکمسٹانسز دیٹ مسٹ بی ریمووڈ، اور وہ کروا لیتے ہیں کسی کے دوارا، تاکہ جو اصلیت ہے، دھرم ہے اور گڈ مینرز ہے، انہی کا بول بالا ہو، دھرم کا بول بالا ہونا، جھوٹے کا منہ کالا، تاکہ وہ جائے اور دھرم اپنا دن پتی دن اتر بڑھتا جائے۔ شاباش شاباش شاباش! یہ تیاگ، کس کا تیاگ؟ اہم کا تیاگ، میں کا تیاگ، خودی کا تیاگ، سوارتھ، یہ تیاگ گھر بار کا تھوڑا، وہ بھی ہوگا جب کبھی ہوگا۔ یہ جو اندر گندی وتیاں پہلے اس کا تیاگ ہونا چاہیے۔ یہ سوارتھ کا تیاگ کتنا بڑا تیاگ ہو گیا، واسنا و کامنوں کا تیاگ کتنا بڑا تیاگ ہو گیا۔ بھگوان نے درشنوں سے پہلے کیا کہا؟ میں درشن اس کو دیتا ہوں۔ چلو دوسرا دھیائے نکالو، 71واں شلوک بار بار پڑھ کے چوم لو اور اپنے آپ کو دیکھو، میری ایسی اوستھا ہے۔ اس کے بعد بھگوان نے کہا ہے یہی گئے مقامی، میرے دیدار سے پہلے اس کی یہ اوستھا بن جاتی ہے جو انسان کرے خواہشیں دل سے دور، ہوس کا نہ ہو جس کے دل میں فطور، نہ اس میں خودی ہو نہ ہو میر تیر، سکوں اس کو ہاتھ نہ دل اس کا سے۔ بڑے کمال کا 71واں شلوک، وہائے کامان یا سروان پمان چرتی نسپریا نرمما نرہنکارا سا شانتیم ادھگچتی ایشا براہمی استھتی پارتھ۔ او میرے پیارے، یہ میرے دیدار سے پہلے من کی اوستھا بن جاتی ہے۔ جیسے برات آنے سے پہلے کیا اوستھا بنتی ہے؟ یاد ہے بابا، یاد ہے ہماری شادی ہوئی تھی، برات آنے سے پہلے کیا ہوتی؟ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اس طرح پرماتما کے دیدار ہونے سے کیا اوستھا بنتی ہے، بھگوان نے خود 71ویں شلوک میں بتایا۔ اس کو پڑھ لیا کرو، دیکھا کرو کہ میری یہ اوستھا بنے گی۔ وہ تو ہم نے مٹیاں پا لی، آج آئے گی برات اور میں ناچوں گی تو مٹی پاؤں گی اپنے سر کے اندر، وہ تو ہم نے دیکھ لیا، انگارے پاڑے والی بات تھی۔ اب یہ بھی ایک دنیا میں زندگی کے رہتے ہوئے دیکھ لیں کیسے جیو شانت ہوتا ہے، کیسے آنندت ہوتا ہے، کیسے چپ چاپ ہو کر وتی نرمل ہو کے بھگوان کی ذات میں تلین ہو جاتی ہے۔ نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، تیرے بھکتوں میں نام اپنا لکھا کر ہم بھی دیکھیں گے، تیری دلیز پر مستک جھکا کر ہم بھی دیکھیں گے کہ کیسے مارتے ہو تیر یہ نشانہ، تیرے بھکتوں میں نام اپنا لکھا کر ہم بھی دیکھیں گے، تیری چوکھٹ پہ سر اپنا جھکا کر ہوئے میرے ربا، ہوئے میرے ربا، ہوئے دیوی، ہو دیوی۔ ہاردک دھنیہ واد، ہاردک